बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कब्बर सैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। आज के व्लॉग में मैं आपको नाज़रीन बताऊंगा सुबह से क्या सरगर्मियां चल रही हैं कि DGISI जो कि नए तैनात हुए हैं नदीम अंजुम, उनका नोटिफिकेशन नहीं हुआ है। उनका नोटिफिकेशन क्यों नहीं हुआ है, आपको इसकी वजूहात बताऊंगा। और क्या कोई ISI के नए सरबराह की तब्दीली मुतवक्के है, क्योंकि बहुत सारे जय्यद सहाफ़ी ये बात करते नजर आ रहे हैं और इस बात में ये बात स्टैब्लिश करने की कोशिश की जा रही है कि हुकूमत और इंटेलिजेंस इदारे या फिर फौज एक पेज पे नहीं है। आपको इसकी हकीकत बताऊंगा इस व्लॉग में। साथ हम डिस्कस करेंगे नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की जो मीटिंग है, जिसमें तमाम जो अफवाज हैं उनके चीफ्स मौजूद थे, रेलेवेंट जो कैबिनेट मिनिस्टर हैं वो भी मौजूद थे। बड़ी इंपॉर्टेंट कंसिडर की जा रही है ये मीटिंग। इस मीटिंग में क्या कुछ डिस्कस हुआ है, हमने जो पता लगाया है, जो हमारे तक इत्तलात आई हैं, वो आपके साथ जरूर शेयर करेंगे इस व्लॉग में। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो करंट अफेयर के हवाले से हमारी कोशिश होती है आपको आगाह करें, सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। सबसे पहले आगाज करते हैं। आज दिन का आगाज जो है कुछ क्या सराइयों से हुआ, और वो क्या सराइयां DGISI की तैनाती से मुतल्लिक थी। कुछ बड़े सीनियर सहाफ़ी जो कि फॉरेन अफेयर्स की बीट भी और डिफेंस की बीट करते रहे, उन्होंने एतराज़ उठाया और सवाल किया कि अभी तक नोटिफिकेशन जारी क्यों नहीं हो सका है। और वो नोटिफिकेशन है DGISI जो नए बने नदीम अंजुम साहब, उनकी तैनाती का। और इस हवाले से इसको जोड़ा गया, इसे लिंक किया गया कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग है। अल्टीमेटली मीटिंग अटेंड की गई जनरल फैज हमीद की जानिब से, तो क्या सराइयां मजीद बढ़ गई कि नदीम अंजुम साहब जो कि अभी न्यूली अपॉइंट हैं वो क्यों नहीं आए। इन सब बातों का जवाब मैं देना चाहता हूं, लेकिन इससे पहले जो ट्विटर पे फजा बनाई गई और जो ट्विटर पे कहा गया, बहुत सारी चीजें, बहुत सारी बातें, बहुत सारी ट्वीट्स, इवन मुखालफिन की जानिब से डॉन ने इस पे एडिटोरियल भी लिखा है कि जो है हम अनड्यू हाइप दे देते हैं एक चीज को, और खसूसन जो ये सीक्रेट एजेंसी का चीफ होता है, इसकी पोस्ट बहुत सेंसिटिव होती है, लेकिन हमारे अनड्यू हाइप देने की वजह से कंट्रोवर्शियल अक्सर चीजें हो जाती हैं। और उन्होंने साथ ये भी लिखा है कि इदारों का रोल बहुत बढ़ गया, इस वजह से ये चीजें कंट्रोवर्शियल होती है। खैर, डॉन ने अपनी पॉलिसी के तहत लिखा है, लेकिन इस व्लॉग में मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ये जो अनड्यू हाइप दी गई, और कुछ सहाफियों ने ये कहा कि जनरल फैज हमीद के जाने और जनरल नदीम अंजुम के आने का जो नोटिफिकेशन है वो जारी नहीं हो सका। पाकिस्तान की अफवाज और पाकिस्तान की हुकूमत जो तहरीक इंसाफ की है, इसके दरमियान कुछ चपकलिश चल रही है। किसी ने लिखा है खान डट के खड़े हो गए, बड़े बड़े साफियों ने बड़ी बड़ी बातें की, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। नेशनल सिक्योरिटी मीटिंग से इसे जोड़ा गया है। सिक्योरिटी मीटिंग के बाद एलामिया भी जारी हो गया। उस एलामिया में अफगानिस्तान का जिक्र हुआ, मुल्क के इंटरनल और एक्सटर्नल हालात पे बात हुई, अफगानिस्तान पे पाकिस्तान ने किस तरह से रिएक्ट करना है उस पर बात हुई, लेकिन कहीं पे भी ये जिक्र नहीं हुआ कि जो नए DGISI हैं इनकी तैनाती के हवाले से क्या उन्होंने अटेंड की मीटिंग या नहीं। नई DGISI की तैनाती 8 से 10 रोज में मुतवक्के है, और ये बयान वजीर दाखिला की जानिब से दिया गया है, क्योंकि आपको पता है कि जब कोई अपॉइंट होता है तो उसका एक प्रोसीजर होता है। जो सेरेमोनियल डिनर्स होते हैं फेयरवेल वाले, वो उनका आगाज हो जाता है, और फिर DGISI जो है नए DGISI को एक डिनर देते हैं। इसके बाद फिर बाकायदा तौर पर चार्ज संभाला जाता है, और ये रवायात हैं इंस्टीट्यूशन की, जिन रवायात को लेकर चला जाता है। जो बाकायदा नोटिफिकेशन का प्रोसीजर है वो 21 अक्टूबर बताई जा रही है। जनरल फैज जो है वो 11वीं कोर कमांड करने पेशावर कोर कमांडर लग जाएंगे, जबकि जनरल नदीम अंजुम जो है ISI चीफ का चार्ज संभालेंगे। तो 21 से पहले नोटिफिकेशन या 21 से पहले जो पोस्ट की तब्दीली है वो नहीं हो सकती थी। इसी वजह से ये क्या सराइयां, तमाम इन क्या सराइयों ने जन्म लिया, और कुछ नहीं होने वाला। ये सारा फेक प्रोपोगेंडा था जिसको किया गया, और इस फेक प्रोपोगेंडे की वजह से जो हमारे इंस्टीट्यूट है इन पर नाम आता है, और ये इंस्टीट्यूट जो हैं हमारे वो उनकी जो रेप्यूट है, उसको इंटेग्रिटी है जो वो खराब होती है। लिहाजा मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जो भी प्रोपोगेंडा होता रहा, ऐसा कुछ नहीं हो रहा। जनरल नदीम अंजुम ही DGISI रहेंगे, और जनरल नदीम अंजुम अभी तक की इतलात के मुताबिक इस इदारे को हेड करने वाले हैं। 8 से 10 दिनों में कमांड की तब्दीली होगी, और उसके बाद फिर नए जो हैं DG वो चार्ज संभालेंगे। जो तमाम क्या सराइयां हैं
وہ ابھی تک محض کیا سرائیاں ان پر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کے حوالے سے کوئی ایسی معلومات موجود ہے جو کہ فیکٹ بیس ہو، جو کہ سپورٹ کرتی ہو، جو کہ آرگیومنٹیٹیو ہو. ایسا کچھ نہیں ہے. البتہ جو NSC کی میٹنگ ہے، نیشنل سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ، وہ بڑی امپورٹنٹ میٹنگ تھی آج، اور اس میں تمام چیف بھی بیٹھے، اور اس میں اندیا یہ دیا گیا کہ اب جو ہے ہم نے فوکس کرنا ہے افغانستان کے حوالے سے. وزیر اعظم نے ایک سیل قائم کرنے کا کہا ہے، اور وہ سیل جو ہوگا وہ افغان امور کے حوالے سے ہوگا. ایک تو ہیومنٹیرین اسسٹنس، پاکستان کوشش کر رہا ہے کہ افغانستان کے معاملے پر جو انٹرنیشنل کمیونٹی کو کہے کہ فورن ایڈ جو ہے ان کی ریوائیو کی جائے اور ان کو فورن ایڈ دی جائے. دوسرا، پاکستان یہ بھی کوشش کر رہا ہے، لابی بھی کر رہا ہے اس کے لیے کہ طالبان کی حکومت کو ایکسیپٹ کیا جائے. لیکن دوسری طرف افغانستان میں حالات بڑے سازگار کوئی نہیں ہے طالبان کی حکومت میں، کیونکہ آج بھی قندوز کے علاقے میں ایک شیعہ لوگوں کا امام بارگاہ ہے، وہاں پہ اٹیک ہوا جس میں 100 سے زیادہ لوگ ہلاک ہو گئے. IS خراسان کے خلاف طالبان کہتے ہیں کارروائیاں کریں گے. پوری دنیا یہ دیکھ رہی ہے، 4 بندوں کو انہوں نے چوک اور شراب پہ لٹکا دیا. پوری دنیا یہ دیکھ رہی ہے کہ آیا ہم طالبان کی حکومت کو اگر ایکسیپٹ کریں تو طالبان کس طرح سے بہیو کریں گے. طالبان کیا پرانا بیہیویئر ہوگا ان کا جو 1996 سے لے کر 2000 تک جب رول کیا ہے تو ویسا تھا، یا یہ ایک نئے طالبان ہمیں نظر آئیں گے. لیکن ملاقاتوں کا سلسلہ بھی اس تمام معاملے میں جاری ہے. دیکھتے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. پاکستان نے البتہ ایک سیل قائم کر دیا. ایک تو وہاں کی سرزمین سے پاکستان میں کوئی انفلٹریٹ نہ کرے، یعنی کوئی ٹیررسٹ نہ آئے، اس کو دیکھنے کے لیے. دوسرا جو ہے، جو وہاں پہ انسانی حقوق کے حوالے سے اسسٹنس ہے وہ زیادہ سے زیادہ دی جائے. اس وجہ سے پاکستان نے اس پر بیٹھ کر غور کیا، اور پاکستان نے ایک بات کو بڑے آپ کہہ سکتے ہیں مؤثر طریقے سے ہائی لائٹ کیا، اور وہ بات یہ ہے کہ افغانستان میں امن ہوگا تو پاکستان میں امن آئے گا، ورنہ افغانستان میں بدلتے حالات کے کانسیکوینسز ڈائریکٹلی پاکستان کو فیس کرنے پڑیں گے. دیٹس وائی وی آر ویری کنسرنڈ اباؤٹ دس. اس کے ساتھ آج جو ایک امپورٹنٹ میٹنگ ہے وہ وینڈی شرمین جو کہ نائب سیکرٹری خارجہ ہیں، US سے آئی ہیں، ان کی منسٹری آف فارن افیئرز میں ملاقاتیں ہوئی. شاہ محمود قریشی صاحب سے بھی انہوں نے ملنا تھا. ان کو جو استقبالیہ دیا گیا وہ کوئی بڑا مزیدار نہیں تھا. ایک لو لیول آفیسر نے ان کو جو ہے وہ ریسیو کیا. اس کی وجوہات کیا ہیں بہت سارے لوگ پوچھ رہے ہیں. اس کی وجوہات یہ بھی ہیں کہ وینڈی شرمین اس سے پہلے انڈیا میں موجود تھی، اور انڈیا میں جب وہ موجود تھی تو انہوں نے ایک بیان دیا اور انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کے ساتھ کوئی بہت زیادہ اچھے تعلقات نہیں چاہتے ہیں، جس کے باعث جو ہے یہ جو دور ہے اس کو کوئی پاکستان بھی اتنی امپورٹنس نہیں دے رہا ہے، کیونکہ پاکستان اور امریکہ کے حالات آپ کو پتہ ہے کہ جو بائیڈن کے حلف اٹھانے کے بعد سے اس طرح کے نہیں ہیں جس طرح کے پہلے سے تھے. اور امریکہ نے بھی کہا وی ول ری اسیس our relation with پاکستان. جو انہوں نے نائب وزیر خارجہ کو بھیجا ہے تو اس کا مطلب بھی یہ ہے کہ پاکستان اور انڈیا کو ایک یہ روٹین کا ٹور بھی ہوتا ہے، معلوماتی ٹور بھی ہوتا ہے، افغانستان کے حوالے سے بھی بات کرنی ہوتی ہے اور کچھ انفارمیشن بھی پاس آن کرنی ہوتی ہے. تو پاکستان اسے اتنی امپورٹنس نہیں دے رہا ہے جتنی کہ ڈیو امپورٹنس امریکہ کی جانب سے کوئی آفیشیل آئے تو دی جانی چاہیے تھی. تو دس از اے بگ ڈیولپمنٹ. دیکھنا ہے کہ آئندہ آنے والے حالات کیسے بنتے ہیں. جو قیاس رائیاں تھی DGI-SI کے حوالے سے وہ تمام دم توڑ گئی ہیں. وزیر داخلہ کے بیان کے بعد 8 سے 10 دنوں میں کمانڈ کی تبدیلی ہوگی، سب کو پتہ لگ جائے گا. فی الحال کے لیے اتنی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.